मैं यकीन करें सल्यूट करती हूं अपनी इंडियन फैमिली को, उन इंडियन चैनल्स को जिन्होंने हमारे हक के लिए आवाज उठाई, लेकिन राखे साइयां मार सके ना कोई। पिछले कई दिनों से आप सोशल मीडिया पर ये खबरें देख रहे हैं कि सना अमजद को इदारों की जानिब से उठा लिया गया है। कई ने तो सना अमजद की फांसी की खबर चला दी और कईयों ने सना अमजद का इनकाउंटर करवा दिया और आखिरकार सना अमजद का नमाज जनाजा लाहौर में करवा कर उसकी कब्र बना दी और कब्र के ऊपर फूलों के हार चढ़ा दिए और आज सना अमजद की डेड बॉडी आपके सामने बैठी है। नमस्ते दोस्तों, आप देख रहे हैं भुवन सबर A1। तो दोस्तों, पाकिस्तान की यूट्यूबर सोना अमजद की वीडियो आया है। दोस्तों, सोना ने कहा असली सच पाकिस्तान सरकार की। पाकिस्तान FBI और ISI एजेंसियों ने एक इंडिपेंडेंट यूट्यूबर को हैरेस किया। पाकिस्तान की एजेंसी पाकिस्तान में डेमोक्रेसी खत्म हो गया, कभी भी किसी उठा ले जाता है पाकिस्तान की पुलिस। और दोस्तों, इंडिया को क्यों इतनी नफरत करता है? दोस्तों, पाकिस्तान सरकार और कुछ यूट्यूबर रिपोर्टर्स को उठाकर जबरदस्त वीडियो डिलीट करवाने की कोशिश कर रहा है और दोस्तों पाकिस्तानी लोगों की आवाज और आजादी को दबा रहा है। तो दोस्तों, सच को बाहर आने नहीं रोक सकती पाकिस्तान की सरकार और उनसे जितना जुल्म सितम कर ले आखिर सच बाहर ही आएगी। और पाकिस्तान के बच्चों की दिमाग इंडिया के लिए नफरत भर दी गई है और पाकिस्तान पब्लिक को गुलामी करवा रही है पाकिस्तान सरकार। आइए आगे देखते हैं। और आपसे मुखातिब है, जी हाँ, आप बिल्कुल ठीक सुन रहे हैं। आज जो सना अमजद आपके सामने मौजूद है वो एक जीती जागती लाश है। 21 दिन पहले जो सना अमजद आपके लिए रोड शोज लाया करती थी, आज वो सना अमजद आपके सामने मौजूद नहीं है, क्योंकि 21 दिनों में जो कुछ मुझ पे हुआ है, जो कुछ मेरी फैमिली के साथ किया गया है, जो कुछ मेरे साथ गुजरी है, मैं मर चुकी हूं, मैं डेड हो चुकी हूं। आज वो सना अमजद आपके सामने मौजूद नहीं है जो पहले कभी हुआ करती थी, जो हंसते मुस्कुराते आपके लिए रोड शोज लाया करती थी। इन 21 दिनों में मेरे साथ क्या हुआ है ये हर कोई जानना चाहता है। इन 21 दिनों में मैंने क्या कुछ बर्दाश्त किया, मेरी फैमिली ने क्या कुछ बर्दाश्त किया, ये मैं जानती हूँ, मेरा खुदा जानता है और अब पूरी दुनिया ये जानेगी। लेकिन सबसे पहले मैं पैगाम उन लोगों को देना चाहती हूँ जिन्होंने ये सब कुछ किया मेरे साथ, मुझे टॉर्चर किया, मेरी फैमिली को टॉर्चर किया। मैं उन सबको ये खुले आम बात कहना चाहती हूँ कि भाई, ना सना अमजद पहले डरी थी और ना सना अमजद अब डरेगी। ना मैं पहले झुकी थी और ना मैं अब झुकूंगी, बल्कि जो डर, जो खौफ मेरे अंदर मौजूद था वो आपने मुझे और मेरी फैमिली को टारगेट करके, टॉर्चर करके वो खत्म कर दिया है। आज एक नाडर सना अमजद आपके सामने बैठी हुई है। अगर आपको सना को खामोश करवाना था, मेरी आवाज को दबाना था, तो मुझे टारगेट करते। मेरी फैमिली को टारगेट किया गया, मेरी वालदा के घर छापे मारे गए, दर्जनों नामालूम अफराद मेरी माँ के घर जाके बैठ जाते हैं। एक बेवा खातून, एक 60 साल की बूढ़ी खातून को आप टारगेट करते हैं। दर्जनों लोग उनके घर में जाते हैं और उनसे डिमांड करते हैं कि हमें सना अमजद चाहिए। अगर आप हमें सना अमजद नहीं देंगे तो हम आपके बेटे को उठा के ले जाएंगे। जिस पर मेरी वालदा का ये स्टांस होता है कि भाई ये तो मेहमान है, आप मुझे ले जाएं। सना जब आएगी तो आप मुझे छोड़ दीजिएगा, सना को ले जाइएगा। आपको जरा शर्म नहीं आई, आपको जरा गैरत नहीं आई कि एक 60 साल की बूढ़ी खातून को आप टारगेट करते रहे हैं? ये कैसी मर्दानगी थी कि दर्जनों अफराद एक 60 साल की बूढ़ी खातून को अकेले पाकर उसके घर पे धावा बोलते हैं, उसके घर पे हल्ला करते हैं कि हमें सना अमजद दें वरना हम आपको ले जाएंगे, आपके बेटे को ले जाएंगे। मैं खुदा को हाजिर नाजिर जान के कहती हूँ कि इन 21 दिनों में अगर मैं खामोश रही हूं तो सिर्फ और सिर्फ अपनी माँ की वजह से, जो आज बेड पे मौजूद है, जो डर गई, जो सहम गई कि ये लोग मेरे घर क्या करने आए हैं, मेरी बेटी ने ऐसा क्या गुनाह कर दिया। अगर आप में हिम्मत थी, अगर आप में जुर्रत थी तो मुझसे बात करते, मर्द की तरह मेरे घर आते, मुझसे बात करते। एक 60 साल की बूढ़ी औरत को आपने टारगेट किया। इन 21 दिनों में अगर मैं खामोश रही हूं तो सिर्फ और सिर्फ अपनी माँ की वजह से, क्योंकि मैं एक फैमिली वाली खातून हूं, मेरे बच्चे हैं, मेरा शौहर है, मेरा मेका है, मेरा ससुराल है और मुझे सबको जवाब देने हैं। क्या किया सना अमजद ने कि सना अमजद के घर दिन दिहाड़े हल्ला बोला गया और मेरे घर नहीं, मेरी माँ जिस तरह मेरी फैमिली को टॉर्चर किया, मेरी माँ को आज इस हालत में आप लोगों ने पहुंचा दिया,
وہ سب باتیں اب پوری دنیا جانے گی. ان 21 دنوں میں یقین کریں میرے ہاتھ کانپ رہے ہیں بتاتے ہوئے کہ ان 21 دنوں میں میرے معصوم بچوں نے کیا برداشت کیا, ان 21 دنوں میں میری بوڑھی ماں نے کیا برداشت کیا. آپ سب سے درخواست ہے کہ آپ میری والدہ کے لیے خصوصی دعا کریں. انشاءاللہ آنے والی ویڈیو میں اپنی والدہ کو اپنے ساتھ لے کر آؤں گی, آپ کو وہ اپنا گھر دکھاؤں گی جس گھر کے اوپر ان لوگوں نے دھاوا بولا, میری ماں کو ٹارچر کیا, میرے بھائی کو اٹھانے کی دھمکیاں دی, سب کچھ آپ کو بتاؤں گی. ظاہر ہے جو کچھ ہوا کس طرح سے ہوا وہ ساری باتیں ایک ویڈیو میں جو ہے سم اپ نہیں کی جا سکتی. ان 21 دنوں کی کہانی جو ہے وہ میں چند لمحوں میں بیان نہیں کر سکتی. لیکن سب سے پہلے میرے اپنے ویور سے بہت زیادہ ریکویسٹ ہے کہ میری والدہ کے لیے دعا کریں. اس وقت میری والدہ کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے کیونکہ انہوں نے وہ ٹارچر برداشت کیا, وہ چیزیں برداشت کی. ظاہر آپ سوچ سکتے ہیں کہ ایک 60 سال کی بیوہ اور بوڑھی ماں پہ کیا گزری ہوگی جب ان کی بیٹی کو اٹھانے کے لیے درجنوں افراد ان کے گھر پہ دھاوا بولتے ہیں. تو اس وقت میری آپ سب سے درخواست ہے کہ میری والدہ کے لیے دعا کریں تاکہ وہ جلد سے جلد صحتیاب ہو جائیں, اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں وہ اپنی آپ بیتی خود آپ کو بیان کریں گی کہ ان کے ساتھ کیا ہوا ہے. اور جہاں تک بات رہی ثنا امجد کی, تو ثنا امجد نہ پہلے ڈری تھی. میں پھر کہنا چاہوں گی, میں غلط کو غلط کہوں گی, میں سچ کو سچ کہوں گی. اگر وہ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ثنا امجد کی آواز کو بند کروا دیا جائے, ثنا امجد کے چینل کو بند کروا دیا جائے, تو نہ یہ چینل پچھلے 4 سالوں میں بند ہوا ہے نہ آنے والے سالوں میں بند ہوگا. اگر آپ میں ہمت ہے, اگر آپ میں جرت ہے, اگر آپ واقعی میں مرد ہیں تو میرے سے بات کریں. بی اے مین, ٹاک ٹو می. میری فیملی کو ٹارچر مت کریں, میری فیملی کو بیچ میں لے کر مت آئیں. لیکن میں کہتی ہوں آفرین ہے ان لوگوں پر, آفرین ہے ان یوٹیوبرز پر جنہوں نے خبر کی تصدیق کیے بغیر, میری فیملی تو ٹارچر ہوئی, میری یوٹیوب فیملی کو ٹارچر کیا گیا. میرے لاکھوں میں جو سبسکرائبر ہیں ان کے درمیان فیک خبریں پھیلائی گئیں کہ بھئی ثنا امجد کا انکاؤنٹر کر دیا گیا, ثنا امجد کو پھانسی لگا دی گئی, ثنا امجد کا جنازہ لاہور میں پہنچ گیا. آج آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ میری آواز میں ایک عجیب درد ہے, ایک عجیب گرج ہے جو پہلے آپ نے کئی سالوں میں نہیں دیکھی ہوگی. اس کی وجہ یہ 21 دن ہے اور یہ تمام لوگ ہیں جنہوں نے میری آواز کو دبانے کی کوشش کی ہے. لیکن یہ آواز دبے گی نہیں. آپ اس کو جتنا دبائیں گے یہ اتنا گرج کے, اتنا برس کے آپ کے سامنے آئے گی. اب یہ وہ ثنا امجد نہیں رہی جس کو آپ پہلے دیکھا کرتے تھے, کیونکہ میرے دل میں جو ڈر, جو خوف تھا. آپ کو ڈر خوف کس چیز کا ہوتا ہے؟ آپ کو ڈر خوف اسی چیز کا ہوتا ہے نا کہ آپ سے منسلک لوگوں کو تکلیف نہ پہنچائی جائے. لیکن آپ نے میرے سے ریلیٹڈ لوگوں کو تکلیف پہنچا کر, انہیں ٹارچر کر کے وہ ڈر, وہ خوف میرے دل سے ختم کر دیا ہے. پہلے تو میں ان تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں, ان اپنی تمام یوٹیوب فیملی کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں جنہوں نے میرے لیے کنسرن شو کیا, جنہوں کو میری فکر تھی کہ ثنا اتنے دنوں سے کہاں غائب ہے, ثنا کی ویڈیو کیوں نہیں آ رہی. اور میں یقین کریں سلیوٹ کرتی ہوں اپنی انڈین فیملی کو, ان انڈین چینلز کو جنہوں نے ہمارے حق کے لیے آواز اٹھائی. لیکن آفرین ہے پاکستان کے میڈیا پر, پاکستان کے یوٹیوبرز پر جنہوں نے ایک ملک میں رہتے ہوئے, ایک شہر میں رہتے ہوئے ایک بار سوال نہیں کیا کہ ثنا کہاں ہے.